आप सबसे मुखातिब हूं मैं हिना जुबैर। स्पीड न्यूज में सबसे पहले जम्मू कश्मीर और लद्दाख की खबरें। जम्मू श्रीनगर कौमी शाहराह पर जिला रामबन के डगडोल के मुकाम पर एक दर्दनाक सड़क हादसे में 2 अफराद की मौके पर मौत, 12 अफराद जख्मियों में 4 बच्चे भी शामिल। पुलिस ज़राए के मुताबिक जम्मू से बानेहाल जा रही एक टाटा सुमो हादसे का शिकार होने की इत्तला मिलने पर पुलिस कंट्रोल रूम को दी गई। इसके बाद आर्मी, पुलिस और मकामी रज़ाकार तंजीमों ने जाए हादसे पर पहुंचकर जख्मियों को रेस्क्यू किया और जिला अस्पताल रामबन मुंतकिल किया, जहां इन जख्मियों का इब्तदाई इलाज किया गया। एलजी मनोज सिन्हा ने जिला रामबन में हुए सड़क हादसे पर गहरे अफसोस का इजहार किया। उन्होंने मरहूमीन के अहले खाना के साथ हमदर्दी का इजहार किया। एलजी ने जख्मियों की जल्द सेहतयाबी के लिए भी की दुआएं। पीडीपी सुप्रीमो महबूबा मुफ्ती ने पार्टी हेडक्वार्टर जम्मू में पार्टी कारकुनों से मुलाकात की। इसमें कारकुनों की बड़ी तादाद ने शिरकत की। मीटिंग की तकमील के बाद पीडीपी सदर महबूबा मुफ्ती ने मीडिया नुमाइंदों से बातचीत करते हुए बीजेपी और आरएसएस पर तनकीद की। महबूबा मुफ्ती से जब पूछा गया कि आरएसएस या बीजेपी का मवाजना आईएसएस और दीगर तंजीमों से किया जा सकता है, उन्होंने कहा जो जमातें फ़िक़्रवाराना तशद्दुद, लिंचिंग और इंतशार की दीगर कार्रवाइयों में मुलविस हैं, वो मजहब के नाम पर लोगों को मारती है तो मुवाजना किया जाता है। राष्ट्रीय बजरंग दल ने जम्मू में सलमान खुर्शीद की किताब के खिलाफ एहतजाजी मुजाहरा किया। इल्जाम लगाया मुताल्लिक़ा किताब के मवाद में हिंदुत्व का बोको हराम और आईएसआईएस से मवाजना किया गया। वादी कश्मीर में हिंदू और सिख अक़लियतें खासतौर पर पीएम पैकेज के मुलाजमीन यतीम नहीं हैं। हुकूमत और समाज का ये फर्ज है कि वो उनकी हिफाजत करें। बीजेपी के सीनियर लीडर अश्विनी कुमार चिरंगू ने ये बात कही। अश्विनी कुमार चिरंगू ने मजीद कहा, कश्मीर की अक़लियतों के इंसानी हकूक़ उतने ही मुक़द्दस जितने कि जम्मू और कश्मीर यूटी में रहने वाले दीगर तमाम लोगों के लिए हैं। चिरंगू पीएम पैकेज के मुलाजमीन के एक वफ़द के साथ कर रहे थे बातचीत। पावर डेवलपमेंट महकमे में काम करने वाले कैजुअल लेबर्स की जरूरत है। इस मुतालबे को लेकर महकमे के खिलाफ एहतजाजी मुजाहरा जारी। एहतजाजी मुजाहरा नॉर्थ सर्किल सोपोर में किया गया। यहाँ महकमे में कैजुअल लेबर के तौर पर काम करने वाले मुलाजमीन की बड़ी तादाद ने एहतजाज में लिया हिस्सा। उनका कहना है कि दिन रात काम करने के बावजूद महकमे ने उन्हें नजरअंदाज करके सड़कों पर एहतजाज करने के लिए किया है मजबूर। महकमा बिजली में काम कर रहे केपीडीएल, टीटीएल, इलेक्ट्रिकल कैजुअल मुलाजमीन ने अपने मुतालबात को लेकर टनमर्ग में किया एहतजाज। सैकड़ों की तादाद में कैजुअल मुलाजमीन ने इस एहतजाज में लिया हिस्सा। और जम्मू कश्मीर के पीडीएल, टीडीएल इलेक्ट्रिकल एम्प्लॉयज यूनियन के बैनर तले एहतजाज का इनेकाद। इन कैजुअल मुलाजमीन का कहना, महकमा बिजली में गुज़िश्ता 20 बरसों से वो अपने फ़राइज़ अंजाम दे रहे हैं, लेकिन आज तक सरकार ने उनकी नौकरियों की मुस्तक़ली के सिर्फ वादे किए, उन्हें परमानेंट नहीं किया। जिला पुलवामा के उखू गांव के मकामी आबादी ने यूटी इंतजामिया की जानिब से इलाके की ज़रई आराज़ी हासिल करने के खिलाफ एहतजाजी मुजाहरा किया। काकापुरा की डीडीसी मेंबर मिन्हा लतीफ़ के अलावा बीजेपी के लीडरान मौके पर पहुंचे और मकामी लोगों की मुश्किलात सुनी। मुजाहिरीन का कहना कि गुज़िश्ता कई दहाइयों से इलाके की सरकारी ज़मीन पर वो खेती करते आ रहे हैं, ताहम आज हुकूमत की जानिब से इलाके की 150 कनाल ज़रई आराज़ी से किसानों को किया जा रहा है बेदखल। क़ुव्वत गोयाई से महरूम नाबीना अफराद की तंजीम क्लास 4 की तकर्री की ख्वाहिशमंद है। जम्मू में एक एहतजाज मुजाहरा किया। मुजाहिरीन ने उनकी कैटेगरी के लिए रिजर्वेशन के लिए मुकर्रर करदा उसूलों के मुताबिक इंसाफ के निफाज का मुतालबा किया। हुकूमत इस सरकारी मुलाजमतों में 1% मुकर्रर किया। उन्होंने इल्जाम लगाया उनका हिस्सा ऑर्थोपेडिक माजूर लोगों को दिया गया। कर्नल काजी सज्जाद अली को पद्मश्री अवार्ड से नवाजा गया। बांग्लादेश की जंग आज़ादी में अहम किरदार निभाया था। काजी सज्जाद अली की मदद से हिंदुस्तान ने पाकिस्तान को दी थी शिकस्त। कश्मीर की आबी पनागाहों पर मेहमान आबी परिंदों की आमद हुई तेज। होकरसर आबी पनागाह में इन मेहमान परिंदों के लिए गुजरगाहें और दीगर इंतजामात जारी।
جھیل ڈل وولر سمیت کئی آبی پناہ گاہوں پر ہر سال لاکھوں مائیگریٹری برڈز سائبیریا اور دیگر ممالک سے آتے ہیں. ان پرندوں کا شکار روکنے کے لیے یہاں پر خاص انتظامات کیے جاتے ہیں. اسٹاف رہتا ہے متحرک. عوام سے سیدھے رابطے کی مہم کے تحت ضلع ترقیاتی کمشنر سری نگر اعجاز اسد نے نوگام کا دورہ کیا. پنچایتی اور بلدیاتی اداروں کے نمائندوں کا اجلاس کیا منعقد. اس موقع پر انہوں نے نوگام میں پینے کے پانی، کھیل کے میدان اور دیگر ضروری سہولیات کو یقینی بنانے کا وعدہ کیا. مسائل کو جلد حل کرنے کا بھی دلایا یقین. بڈگام میں سیاحت کو فروغ دینے اور لوگوں کو روزگار کے بہتر مواقع فراہم کرنے کے لیے انتظامیہ کر رہا ہے لگاتار کوششیں. اس سلسلے میں بڈگام کے دور دراز کے 3 علاقوں کو سیاحتی گاؤں کے تحت لانچ کیا گیا. مقامی لوگوں کو ترقی کو لے کر کافی امیدیں وابستہ. ضلع ترقیاتی کمشنر بڈگام شہباز احمد مرزا کا کہنا، یہ مشن یوتھ کے تحت یوٹی سرکار کی مہم جس کے تحت کچھ علاقوں کو سیاحتی نقشے پر لایا جا رہا ہے. بڈگام کے زوگو کو سیاحتی نقشے پر لانے کی لانچنگ. زوگو کے ہی ایک محلے کے لوگوں نے ڈی سی بڈگام کی گاڑی کے سامنے دیا دھرنا. پانی اور بجلی کی مانگ. لوگوں کا کہنا صاف پانی میسر نہ ہونے کی وجہ سے وہ آلودہ پانی پینے کو مجبور. ان کا یہ بھی کہنا ہے علاقے میں بجلی کا بھی نظام بہتر نہیں. محکمہ سیاحت نے بڑی پہل کرتے ہوئے کپواڑہ ضلع کے سیاحتی مقام وادی لولاب میں ٹورزم فیسٹیول کا کیا انعقاد. ڈائریکٹر آف ٹورزم جی این نیتو اور ڈپٹی کمشنر کپواڑہ امام الدین نے مہمان خصوصی کی حیثیت سے یہاں کی شرکت. چنڈی گام لولاب میں منعقد اس فیسٹیول میں لوگوں کی تفریح کے لیے اطراف سے آئے فنکاروں نے اپنے فن کا کیا مظاہرہ. تمدنی پروگرام میں مشہور گلوکاروں کے ساتھ ساتھ روایتی کلچر آئٹم بھی کیے گئے پیش. سری نگر سے خبر ہے جہاں فکشن رائٹرز گلڈ کی جانب سے ایک ادبی نشست کا خاص اہتمام. اس نشست کے دوران پیش کیے گئے 3 افسانے جن پر بعد میں ادیبوں نے بحث و مباحثے میں بھی لیا حصہ. گلڈ کی یہ 209ویں نشست کا آغاز پیرزادہ عبدال مہجور نے کیا. حیات رحیم کے مختلف پہلو بیان کیے. پروگرام میں کئی نامور ادیبوں نے کی شرکت. سمنبل بدرن ماگام میں گلشن کلچر فورم کشمیر کے اہتمام سے ایک روزہ ادبی کانفرنس کا انعقاد. اس میں کشمیری زبان سے وابستہ کئی سرکردہ ادیبوں، شاعروں اور قلمکاروں نے بڑی تعداد میں کی شرکت. محفل مقالہ، محفل افسانہ اور محفل مشاعرہ کانفرنس کی نمایاں نشستیں. اس موقع پر پروفیسر گلشن مجید رہے مہمان خصوصی. کانفرنس کے آخر میں ایک خاص مشاعرے کا بھی انعقاد. لوگ ہوئے خوب محظوظ. سرکردہ عالم دین شمالی ضلع کپواڑہ کے تبلیغی جماعت کے امیر مولانا پیر شمس الدین کا گزشتہ روز مختصر علالت کے بعد انتقال. 90 برس کی عمر میں ان کا انتقال. ان کا تعلق وادی لولاب کے سوننار گاؤں سے. پیر شمس الدین نے پوری زندگی دعوت تبلیغ میں گزاری. ان کی نماز جنازہ کی پیشوائی تبلیغی جماعت کے امیر جموں کشمیر مولانا پرویز احمد نے کی. مرحوم کی نماز جنازہ میں پرنم آنکھوں سے ہزاروں لوگوں کی شرکت. ڈسٹرکٹ لیگل سروسز بڈگام، تحصیل لیگل سروسز کمیٹی ماگام کے باہمی اشتراک سے بیرواہ کے اپنا گھر میں نیشنل چلڈرن ڈے کی مناسبت سے خاص جانکاری پروگرام کا انعقاد. اس موقع پر بچوں کی بہتر نشو و نما اور بچوں کو جرائم سے دور رکھنے پر خاص توجہ خیال. چلڈرنز ڈے کے سلسلے میں زیبا اپا انسٹیٹیوٹ اور ہیلپ لائن بج بہارا کے اشتراک سے جسمانی طور پر معذور بچوں کے لیے پینٹنگ اور ڈرائنگ مقابلے کا اہتمام. خانابل ڈگری کالج میں منعقدہ پروگرام میں جسمانی طور پر ناقص بچوں کی بڑی تعداد نے جوش و خروش کے ساتھ لیا حصہ. مقررین نے حقوق اطفال اور اس سلسلے میں وضع کردہ مختلف قوانین پر تبادلہ خیال کیا. پروگرام میں نمایاں کارکردگی دکھانے والے بچوں میں انعامات کیے گئے تقسیم. وائلڈ لائف اہلکاروں نے اننت ناگ کے براکپورہ علاقے میں ایک کم عمر تیندوے کو پکڑ کر اسے ڈسکم وائلڈ لائف سینکچوری میں رہا کیا. تفصیلات کے مطابق یہ تیندوا ایک باغ میں تعمیر واٹر ریزروائر میں گر کر پھنس گیا تھا. مقامی لوگوں نے فوری طور پر وائلڈ لائف حکام کو دی اطلاع.
काफी मशक्कतों के बाद बचाया गया। गुज़िश्ता कई दिनों से ऐश मकाम समेत जिले के दीगर इलाकों से जंगली जानवरों के इंसानी आबादियों की जानिब रुख करने की इत्तला। नौजवानों में मौसीकी यानी म्यूजिक का शौक बढ़ता दिखाई दे रहा है। इसी सिलसिले में परवेज नावपुरी नामी नौजवान ने दादिया चाना नामी कश्मीरी वीडियो एल्बम किया लॉन्च। इससे पहले नौजवान ने मौज नामी वीडियो एल्बम से काफी पज़िराई की थी हासिल, जिसकी मौसीकी को शायकीन ने बेहद सराहा। परवेज के मुताबिक उनकी कामयाबी में नरेश एनबी समेत कई नौजवानों का, उनके दोस्तों का हाथ। जिला कुलगाम में नौजवानों को खेलकूद की जानिब राग़िब करने के लिए महकमा देही तरक्की ने अशमुजी कुलगाम में स्पोर्ट्स स्टेडियम का किया रस्मी इफ्तिताह। डीसी एसीआर एडीसी मोहम्मद इमरान खान, मकामी बाशिंदे और खिलाड़ी इस मौके पर रहे मौजूद। लद्दाख के मुफादात और 6 शेड्यूल के इशूज पर लद्दाख एपेक्स बॉडी ले और करगिल डेमोक्रेटिक अलायंस की खास मीटिंग का इनेकाद। इस मीटिंग में 6 दिसंबर को हुकूमत के खिलाफ मुकम्मल लद्दाख बंद का ऐलान। मीटिंग में गुज़िश्ता 2 साल से बीजेपी हुकूमत पर वादे वफा न करते हुए लद्दाख के अवाम को गुमराह करने का इल्जाम। जिला शोपियां में शुरू किए गए लैंड रिकॉर्ड इंफॉर्मेशन सिस्टम के बारे में अवाम को आगाह करने के लिए मेगा बेदारी कैंप का इनेकाद। जिले में तहसील और ब्लॉक सतह पर PRI मेंबरान के साथ मकामी लोगों की बड़ी तादाद में शिरकत। बेदारी प्रोग्राम के दौरान लाइव डेमोन्स्ट्रेशन के जरिए लोगों को आगाह किया गया किस तरह लोग CIS पोर्टल पर स्कैन शुदा डेटा की कॉपियां ऑनलाइन तलाश और देख सकते हैं। आज़ादी का अमृत महोत्सव के ज़ेर इत्माम टाउन हॉल पुलवामा में एक रोज़ा मेगा कानूनी खिदमात और बेदारी कैंप का इनेकाद डिस्ट्रिक्ट लीगल सर्विसेज अथॉरिटी पुलवामा ने जिला इंतजामिया के ताउन से किया। सरकारी महकमों की जानिब से स्टॉल्स कायम किए गए। प्रिंसिपल और डिस्ट्रिक्ट सेशन जज ने अफसरान पर दिया जोर, वो बगैर किसी परेशानी के अपनी खिदमात दे फराहम। इंटरनेशनल स्कूल पामपोर में एक रोज़ा IT कॉन्फ्रेंस का इनेकाद। प्रोग्राम के दौरान IT के माहिरीन ने इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी की अहमियत और इफादियत पर डाली रोशनी। बच्चों को सरकारी स्कूलों में दाखिला लेने की जानिब राग़िब करने के लिए बानीपुरा में महकमा तालीम के बानीपुरा तालीमी जोन की जानिब से खास रैली का इनेकाद। लोगों से की गई अपील, वो अपने बच्चों को सरकारी स्कूलों में करवाएं एडमिशन। बानीपुरा में डिस्ट्रिक्ट लीगल सर्विस अथॉरिटी ने जिला इंतजामिया के ताउन से मुख्तलिफ फलाही स्कीमों से मुतालिक जानकारी प्रोग्राम किया इनेकाद। प्रोग्राम के दौरान मुख्तलिफ महकमों ने अपने अपने स्टॉल्स भी कायम किए, लोगों को दी जानकारी। ब्लॉक डेवलपमेंट ऑफिस कंजूर में BDC कंजूर मिर्जा आफ्ताब बेग की सदारत में मुख्तलिफ बैंकों के अफसरान, पंच और सरपंचों के साथ मीटिंग में सर्दी के मौसम में लोगों को दरपेश मुश्किलात पर तबादला ख्याल। मीटिंग में मिर्जा आफ्ताब बेग ने अफसरान पर दिया जोर, जल्द लोगों के मसाइल व मुश्किलात को किया जाए हल। कहा सरकार के जितने भी पैसे वागुजार किए गए उनका इस्तेमाल जल्द किया जाए लोगों की भलाई के लिए। सीनियर डिवीजन GDC भदरवा के कैडेट्स ने मुल्क के लिए अजीम कुर्बानी देने वाले शहीद फौजी नायब सूबेदार चुन्नी लाल को पेश किया खराज अकीदत। इस मौके पर आला अफसरान भी रहे मौजूद। और अवंतीपुरा में पीने के पानी की किल्लत को लेकर लोगों ने महकमा PHE के खिलाफ किया एहतजाज। लोगों का कहना है इलाके में पिछले 4 दिनों से पानी की किल्लत की वजह से वो बेहद परेशान। कुछ अहम कौमी खबरें भी। कांग्रेस का आज से पूरे मुल्क में प्रतिज्ञा सम्मेलन का आगाज, प्रियंका गांधी करेंगी खिताब। आज पाकिस्तान से हिंदुस्तान घर लौटेंगे 20 माहीगीर, कराची की जेल से होंगे रिहा। दिल्ली में फिजाई आलूदगी पर काबू पाने के लिए दिल्ली हुकूमत ने फैसला किया, 1 हफ्ते के लिए सरकारी दफातर घर से ही काम करेंगे। वज़ीर आला अरविंद केजरीवाल का कहना 100% वर्क फ्रॉम होम किया जाएगा शुरू। निजी दफातर को भी एडवाइजरी जारी की गई, जहां तक मुमकिन हो वर्क फ्रॉम होम लाएं अमल में। 15 नवंबर से 1 हफ्ते के लिए सरकारी स्कूल भी बंद।
دہلی اور NCR میں چھائی دھند کے بعد اب علی گڑھ میں سانس کے مریضوں کی تعداد میں اضافہ. آسمان پر چھائی دھند اور لگاتار بڑھتی آلودگی کے سبب لوگوں کو سانس لینے میں آ رہی ہیں دقتیں. علی گڑھ کے مشہور دین دیال اسپتال میں 30% مریضوں کی تعداد میں اضافہ. CMS ڈاکٹر انوپم بھاسکر کی دی جانکاری. پہلے بخار کے مریض زیادہ تھے اور اب سانس کے مریض زیادہ آ رہے ہیں. امراوتی میں بعض ہندوواری تنظیموں کی بند کال کے دوران تشدد کے واقعات پیش آئے. اس کے بعد شہر میں حالات قابو سے باہر. ایسے میں انتظامیہ نے شہر میں 3 دنوں کے لیے سختی سے کرفیو کیا نافذ. مہاراشٹر بند کے دوران پھوٹ پڑنے والے تشدد اور پتھراؤ کی وارداتوں کے معاملے میں ابھی تک 20 FIR درج. 20 افراد کو حراست میں لیا گیا. پولیس مزید ملزمین کی تلاش میں. تریپورہ تشدد اور شان رسول میں گستاخی کے خلاف رضا اکیڈمی نے جمعے کو بند کا کیا تھا اعلان. اس بند کے دوران ریلی میں مالیگاؤں، ناندیڑ، امراوتی میں تشدد پھوٹ پڑا تھا. مالیگاؤں شہر کے سابق رکن اسمبلی شیخ آصف رشید نے مالیگاؤں، امراوتی، ناندیڑ میں ہوئے پتھراؤ، توڑ پھوڑ اور وارداتوں کی جانچ کا کیا مطالبہ. شیخ آصف نے کہا تریپورہ تشدد کے خلاف بند کے موقع پر بیک وقت الگ الگ اضلاع میں تشدد کے واقعات کا پیش آنا کہیں منصوبہ بند سازش تو نہیں. مالیگاؤں سینٹرل حلقہ اسمبلی کے رکن مفتی اسماعیل قاسمی نے جمعے کے روز مالیگاؤں شہر میں ہوئے پتھراؤ کے معاملے میں دیا بیان. کہا ایسا حادثہ ہمارے لیے بے حد افسوسناک. 2001 کے بعد سے ہم نے شہر کے فساد اور تشدد سے سنبھال کر رکھا تھا. اب یہ سلسلہ ٹوٹتا نظر آ رہا ہے. انہوں نے پولیس سے کیا مطالبہ، سچ کو لائے سامنے. وسیم رضوی کے ذریعے شان رسول میں گستاخی کے خلاف شیعہ سنی علماء کرام کا ایک مشترکہ احتجاجی جلسہ منعقد ہوا. کھوجا شیعہ اسنا عشری جماعت ممبئی کی جانب سے ممبئی قیصر باغ ہال میں منعقد ہوا احتجاجی جلسہ. جلسے میں شیعہ اور سنی علماء کرام نے شرکت کرتے ہوئے وسیم رضوی کی سخت مذمت کی. مرکزی حکومت سے وسیم رضوی کے خلاف سخت اقدامات اٹھانے کا مطالبہ. شیو سینا لیڈر رکن پارلیمان سنجے راوت کی قیادت میں اورنگ آباد میں آکروش مورچہ. اس مورچے میں خواتین نے کی بڑی تعداد میں شرکت. مہنگائی کے خلاف احتجاج. خواتین نے اپنے سروں پر چولہے رکھ کر مہنگائی کے خلاف کیا احتجاج. شیو سینا کے اقلیتی سیل کے عہدیداروں نے بھی پہلی مرتبہ سینا کی عوامی ریلی میں شرکت کر کے اپنی موجودگی کروائی درج. میرٹھ کے نوچندی میدان میں ریلی کی اجازت نہ ملنے سے AMIM سربراہ اسدین اویسی میرٹھ میں عوامی جلسے سے خطاب نہیں کر سکے. مجلس کے مقامی ذمہ داران کا الزام ضلع انتظامیہ کی جانب سے پہلے اجازت دی گئی تھی لیکن رات میں اچانک ضلع انتظامیہ نے میدان خالی کروایا. عین وقت پر ریلی کی اجازت منسوخ کرنے سے ناراض مجلس لیڈران کارکنان نے تھانے پر دیا دھرنا. مجلس کے ریاستی صدر شوکت علی نے میڈیا سے خطاب کرتے ہوئے ضلع انتظامیہ کی اس حرکت پر سخت برہمی کا اظہار کیا. اتر پردیش میں جو بے قصور جیلوں میں بند ہیں ان کا کوئی پرسان حال نہیں. ایسے لوگوں کے لیے سماجوادی پارٹی کی ایڈوکیٹ سیل اب کر رہی ہے کام. یہ کہنا ہے سماجوادی پارٹی ایڈوکیٹ سیل کے نومنتخب ریاستی سیکرٹری ٹھاکر راجونت سنگھ راگھو کا. ٹھاکر راجونت سنگھ علی گڑھ پریس کلب میں میڈیا سے کر رہے تھے بات. اس موقع پر انہوں نے کہا یوپی میں سماجوادی پارٹی بوتھ سطح پر کام کر رہی ہے. آنے والے اسمبلی انتخابات میں اس کی کامیابی یقینی. ضلع رنگا ریڈی کے مہیشورم میں امرت مہوتسو کے تحت ملک کی 75ویں آزادی جشن. اس موقع پر میگا لیگل سروس اویئرنیس پروگرام کا انعقاد. اس پروگرام میں رنگا ریڈی لیگل سروس اتھارٹی کے چیئرمین ترپاٹھی اور رچاکنڈا کے پولیس کمشنر مہیش بھاگوت سمیت پولیس کے اعلیٰ افسران کی شرکت. پروگرام کے ذریعے لوگوں کو بیدار کرنے کی کوشش. کورونا سے تحفظ کے لیے اکولہ میں ویکسینیشن پر دیا جا رہا ہے زور. ضلع انتظامیہ نے اکولہ ضلع کو 100% ویکسینیشن کے لیے ایک 10 روزہ مہم کا کیا ہے آغاز. ایسے میں مسلمانوں کی جانب سے بھی اس طرف توجہ دلانے کی لگاتار کی جا رہی ہیں کوششیں. ساتھ ہی مساجد اور مدارس میں ویکسینیشن کیمپ کا خصوصی انعقاد بھی.
बस सदफ इंटरनेशनल की जानिब से पटना में मुनक़िद बैनुल-अक़वामी सेमिनार का आखिरी दिन उर्दू सहाफ़त के 2 साल मुकम्मल होने के मौके पर उर्दू सहाफ़त के अहम मोड़ 2 सदी का एहतिसाब के मौजू पर सेमिनार का इनेकाद, कई जानी-मानी शख्सियात की शिरकत। आखिरी दिन दानिशवरों ने सहाफ़त के मुख्तलिफ मौज़ूआत पर पेश किए अपने मक़ाले। नौजवान नस्ल को उर्दू सहाफ़त की तारीख़ से कराया गया रोशनास, सहाफ़त की जिम्मेदारियों और मौजूदा दौर के मसाइल पर भी माहिरीन ने डाली रोशनी। माहिरीन ने कहा, नौजवानों को उर्दू सहाफ़त के अलग अलग नुकात पर रिसर्च करने की बेहद ज़रूरत, ताकि आने वाली नस्लें उर्दू सहाफ़त की बेहतरीन कारकर्दगी को न सिर्फ जान सके बल्कि इससे हासिल कर सके इस्तिफ़ादा भी। यूपी के वज़ीर आला योगी आदित्यनाथ 15 नवंबर को गाजियाबाद का करने वाले हैं दौरा, इसके लिए तैयारियां जारी। वज़ीर आला इज्तिमाई शादी के प्रोग्राम में भी करेंगे शिरकत। इस इज्तिमाई शादी की तकरीब में तमाम मज़ाहिब के लोगों की शिरकत। मणिपुर में फौजी काफिले पर मिलिटेंट हमला, 7 अफराद हलाक। मेलबकी में 46 असम राइफल के कमांड ऑफिसर, उनकी अहलिया, उनका बेटा भी शामिल। दिल्ली एनसीआर में फिजाई आलूदगी का मामला, सुप्रीम कोर्ट का सख्त तबसरा। बढ़ती आलूदगी पर अदालत ने हुकूमत की सख्त सरजनिश, कहा इमरजेंसी इक़दाम के तौर पर मुमकिन हो तो लगाएं 2 दिन का लॉकडाउन भी। समाजवादी पार्टी के सरबराह अखिलेश यादव ने गोरखपुर से तीसरे मरहले के तहत रथ यात्रा किया आगाज। यात्रा में लोग बड़ी तादाद में हुए शरीक। यात्रा में अवाम से खिताब करते हुए अखिलेश ने बीजेपी पर खूब साधा निशाना। बड़ौदा म्युनिसिपल कॉर्पोरेशन ने अहम फैसला लेते हुए सड़क के किनारे नॉनवेज की फरोख्त करने पर पाबंदी लगाने का किया फैसला। कॉर्पोरेशन के मेंबर का कहना, खुले में नॉनवेज के आइटम बनाने और फरोख्त करने से लोगों को कई दिक्कतों का सामना। उन्होंने मजीद कहा, सड़क पर आने जाने वालों को दुश्वारियों का सामना, आंखों में जलन। कॉर्पोरेशन ने फैसला लिया कि जो भी नॉनवेज है उसको ढक कर रखा जाए, खुले में फरोख्त न किया जाए। जबरन वसूली मामला, मुंबई की स्प्लिंट अदालत ने सचिन वाजे को 15 नवंबर तक दिया पुलिस तहवील। कुछ इंटरनेशनल न्यूज भी। हिंदुस्तान के प्रोफेसर बिमल एन पटेल को अक़वाम मुत्तहिदा के कानूनी माहिरीन के इदारे इंटरनेशनल लॉ कमीशन के लिए किया गया मुंतखब। उनकी मुद्दत कार 1 जनवरी 2023 से शुरू होंगी और 5 साल तक रहेंगी। फ्रांस की सदारत में पेरिस बैनुल-अक़वामी कॉन्फ्रेंस के शुरा ने लीबिया में 24 दिसंबर को होने वाले सदारती और पार्लिमानी इंतखाबात में आज़ादाना, मुनसिफाना, जामे और काबिल एतबार तरीके से इख्तियार करने की अपील। फ्रांस के सदर इंतखाबात के हवाले से ऑनलाइन मीटिंग में मुखातिब। दुनिया में अब तक कोरोना से 25 करोड़ 36 लाख 52 से ज्यादा लोग मुतासिर, 51 लाख 10 हजार से ज्यादा अब तक हो चुके हैं हलाकत। कुछ खबरें स्पोर्ट्स वर्ल्ड से भी। T20 वर्ल्ड कप में आज ऑस्ट्रेलिया और न्यूजीलैंड के बीच होना है मुकाबला। न्यूजीलैंड पहली बार फाइनल में। खबरों में इतना ही। आदाब।